अस्सलामुअलैकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ हाजिर हैं रईसा काज़मी और मुजाहिद खान। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने आज इस्लामाबाद में मुल्क की सबसे बड़ी शजरकारी मुहिम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए अवाम पर जोर दिया कि वो पाकिस्तान को साफ और सरसब्ज बनाने में अपना किरदार अदा करें। अफगान लोया जिरगा की 400 तालिबान कैदियों को रिहा करने की तजवीज़ का खैर मकदम करते हुए पाकिस्तान ने कहा है कि उसने अफगानों के ज़ेर क़यादत अमन और मुफाहमत के अमल की मुसलसल हिमायत की है। पनागदीनों के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे ने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा से अफगान पनागदीनों की रज़ाकाराना वतन वापसी कल से शुरू होगी। पाक फौज और बहरिया की टीमें दादू और झलमक्सी में सैलाब में फंसे हुए लोगों को बचाने के लिए सिविल इंतजामिया की मदद कर रही है। बलूचिस्तान हुकूमत ने सूबे में सैलाब की सूरत हाल के बायस तमाम हस्पतालों में हंगामी हालत के निफाज का ऐलान कर दिया है। सिंध के वज़ीर आला ने कहा है कि हुकूमत सूबे के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिशों से मुतासरा अफराद की बहाली के लिए कड़ी कोशिशें कर रही है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट ने बहावलपुर और मुल्तान में काम शुरू कर दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी के नए मुंतखब सदर पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर आज रात इस्लामाबाद पहुंच गए। नागासाकी पर अमेरिका के एटम बम हमले को 75 बरस मुकम्मल होने पर अक़वाम मुत्तहिदा ने जोहरी हथियारों के खात्मे पर जोर दिया है। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने सीनियर रहनुमा शेख अब्दुल अजीज़ के यौम शहादत के मौके पर मंगल को मुकम्मल हड़ताल की अपील की है। आलमी रहनुमाओं ने आज ऑनलाइन डोनर कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए धमाके से मुतासरा बैरूत की तामीर नौ के लिए लबनान को इमदाद की फराहमी पर जोर दिया है। और ख़बरों की तफसील के लिए पहले मुजाहिद खान। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने लोगों पर जोर दिया है कि वो पाकिस्तान को साफ और सरसब्ज बनाने में अपना किरदार अदा करें। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में यौम टाइगर फोर्स के मौके पर मुल्क में शजरकारी की सबसे बड़ी मुहिम का इफ्तिताह करने की तकरीब से खिताब करते हुए कही। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क भर में रिकॉर्ड 35 लाख पौधे लगाने पर टाइगर फोर्स, सिविल सोसाइटी और पार्लियामेंट के अरकान को मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से बुरी तरह मुतासरा ममालिक में शामिल है। उन्होंने मौसमियाती तगैयुर के मसले के हल के लिए मुसलसल काम करने पर जोर दिया। ये जो हमने अपने मुल्क की तबाही की है, अपने जंगलात खत्म करके, अपने दरख्त काट के, उसका ये नुकसान है कि आज पाकिस्तान अगर इसी रास्ते पे चलता रहा तो आगे ये जो हमारे ग्लेशियर है जिधर से दरियाओं में पानी आता है 80% पानी, तो अगर ये गर्मी बढ़ती रही, ये ग्लेशियर पिघलते रहे, दरियाओं में कम पानी जाएगा और इसका नतीजा आगे हमारे कई इलाके रेगिस्तान बन जाएंगे, यहाँ भूख और इफलास होगा। इसलिए मैं अपनी आज कौम को कहना चाहता हूँ कि ये हम सब की जिम्मेदारी है अपने आने वाली नस्लों के लिए, अपने बच्चों के लिए, कि हम पूरी कोशिश करें अपने मुल्क को हरा करने के लिए। वज़ीर-ए-आज़म ने जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया और कहा कि मौजूदा हुकूमत शहरों में भी शजरकारी के लिए काम कर रही है। उन्होंने कहा कि लाहौर के करीब जदीद सहूलतों से आरास्ता एक नया माहौल दोस्त शहर कायम किया जाएगा। इमरान खान ने कोरोना वायरस के फैलाव की रोकथाम के लिए पाकिस्तान की कामयाब हिकमत अमली पर इजहार ख्याल करते हुए कहा कि ये खुदा की रहमत है कि हमारा मुल्क कोरोना से मौसर अंदाज में निपटने वाले ममालिक में शामिल है। आप नौजवान मुल्क की फ्यूचर है। ये जो आपने आज किया, ये आपने अपने मुस्तकबिल को बेहतर करने के लिए, अपने मुल्क के मुस्तकबिल को बेहतर करने के लिए किया। बजाय हमने अपने सारे मुल्क को बंद करके और इस मुल्क में गुर्बत बढ़ाते, हमने स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ गए और आज दुनिया तस्लीम करती है कि पाकिस्तान की वो कामयाब स्ट्रेटेजी है जो शायद ही दुनिया में किसी मुल्क की हुई। तो इसमें हमारी एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत बड़ा हाथ है और हमारे ये जो रज़ाकार टाइगर फोर्स, इनका बहुत बड़ा हाथ है। और ऑफ कोर्स जो हमारी NCOC ने जिस तरह फैसले किए, तो मैं आज उसके भी सबको खराज तहसीन इसलिए पेश करता हूँ कि एक बहुत बड़े अजाब से ये मुल्क बच गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने अवाम पर जोर दिया कि वो हिफाजती तदाबीर पर अमल करें क्योंकि वबा अभी ख़त्म नहीं हुई। उन्होंने अहले तशरीह से भी कहा कि वो कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुहर्रम उल हराम के दौरान SOPs पर अमल करें। इससे पहले मौसमियाती तब्दीली के बारे में वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर मलिक अमीन असलम ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीली के खिलाफ उसी तरह जंग करने की ज़रूरत है जिस तरह कोरोना वायरस के खिलाफ की गई।
انہوں نے اس مسئلے کی نزاکت اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ عالمی بینک کی طرف سے شائع کردہ رپورٹ کے مطابق اگر پاکستان نے موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے اقدامات نہ کیے تو 2050 تک ملک کے 6 اضلاع قابل سکونت نہ رہنے کے خطرے سے دوچار ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ان اضلاع میں حیدرآباد، سکر، میرپور خاص، لاہور، فیصل آباد اور ملتان شامل ہیں۔ وزیراعظم عمران خان نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی ہے کہ وہ مجوزہ ادارہ جاتی ڈھانچے کی روشنی میں اسلام آباد میں 5 ماڈل پناہ گاہیں قائم کرنے کے لیے فوری اقدامات کریں۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں پناہ گاہوں کا معیار بہتر بنانے کے حوالے سے ایک جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ صوبوں میں بھی اسی طرز پر پناہ گاہیں قائم کی جانی چاہیے۔ انہوں نے حکام سے کہا کہ وہ پناہ گاہوں میں قیام کرنے والے عملے کو تربیت دیں تاکہ ان کے معیار کو بہتر بنایا جا سکے۔ وزیر اعظم نے پناہ گاہوں میں پائیدار اور معیاری سہولتوں کے لیے ایک مربوط حکمت عملی کے تحت وفاق اور صوبوں کے درمیان مؤثر رابطہ یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ غربت کے خاتمے اور سماجی تحفظ کی معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے پناہ گاہوں کے انتظام کو مزید منظم اور پائیدار بنانے کے لیے مجوزہ ادارہ جاتی ڈھانچہ پیش کیا۔ ملک میں شجرکاری مہم کے لیے پہلی بار جدید ٹیکنالوجی بروئے کار لائی جا رہی ہے۔ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے تعاون سے ٹائیگر فورس ایپلیکیشن میں گرین سیلفی فیچر کے ساتھ ایک خصوصی ایپلیکیشن تیار کی گئی ہے۔ لگائے گئے پودوں کی تعداد اور مقام کو براہ راست شیئر کرنے کے لیے ایپلیکیشن میں جیو ٹیگنگ کا ایک خصوصی فیچر بھی متعارف کرایا گیا ہے۔ اس ایپلیکیشن کے ذریعے پودے لگانے والے رضاکار اپنی گرین سیلفی اپلوڈ کر سکیں گے۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر اسد قیصر نے کہا ہے کہ پوری دنیا عالمی حدت اور ماحولیاتی تبدیلیوں کے خلاف پاکستان کے اقدامات کی تعریف کر رہی ہے۔ انہوں نے آج ثوابی میں مانسون شجرکاری مہم کا افتتاح کرتے ہوئے قوم پر زور دیا کہ وہ مہم کو کامیاب بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ وفاقی سیکرٹری برائے اطلاعات و نشریات اکبر حسین دورانی نے قومی شجرکاری مہم کے سلسلے میں آج پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اسلام آباد میں پودا لگایا۔ پرنسپل انفارمیشن آفیسر شہیرہ شاہد، ڈائریکٹر جنرل پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن امبرین جان، ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن اینڈ فائنانس پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن رضا عباس نقوی، مینیجنگ ڈائریکٹر اے پی پی طارق محمود اور کنٹرولر نیوز پی ٹی وی کترینہ حسین نے بھی پی آئی ڈی میں پودے لگائے۔ پاکستان نے باقی ماندہ 400 طالبان قیدیوں کو رہا کرنے کی افغان لویا جرگہ کی تجویز کا خیر مقدم کیا ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری نے آج ایک بیان میں کہا کہ پاکستان کو امید ہے کہ قیدیوں کی رہائی کے حوالے سے اس اقدام پر عمل درآمد سے امریکہ طالبان امن معاہدے کے تحت افغانوں کے درمیان مذاکرات جلد شروع ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے بار بار زور دیا ہے کہ افغان رہنماؤں کو اس تاریخی موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور افغان تنازع کا مذاکرات کے ذریعے جامع، وسیع اور مشترکہ سیاسی حل تلاش کرنے کے لیے مل کر تعمیری انداز میں کام کرنا چاہیے۔ ترجمان نے کہا کہ عالمی برادری کو بھی افغانستان میں پائیدار امن و استحکام کے لیے افغانوں کے درمیان مذاکرات کی کامیابی کے لیے اپنی حمایت بڑھانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے افغانوں کی سربراہی میں افغانوں پر مشتمل امن اور مفاہمت کے عمل کی مسلسل حمایت کی ہے۔ زاہد حفیظ چودھری نے کہا کہ پاکستان اپنے اور اپنے ہمسایہ ملکوں میں امن کے لیے ایک پرامن، مستحکم، متحد، جمہوری، خود مختار اور خوشحال افغانستان کی حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔ خیبر پختونخوا سے افغان پناہ گزینوں کی رضاکارانہ وطن واپسی کا عمل کل سے دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر کے ترجمان قیصر آفریدی نے ریڈیو پاکستان کے پشاور کے نمائندے کو بتایا کہ افغانستان واپس جانے کے خواہش مند پناہ گزینوں کے اندراج کے لیے ضلع نوشہرہ کے علاقے ازاخیل میں ایک مرکز قائم کیا گیا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ مرکز میں صرف کل اور منگل کے روز پناہ گزینوں کا اندراج کرایا جا سکے گا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ دادو اور جلمکسی کے بارش سے متاثرہ مختلف علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق پاک فوج اور پاک بحریہ کی امدادی ٹیموں سمیت طبی اور انجینئرنگ ٹیمیں پھنسے ہوئے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کے لیے سول انتظامیہ کی مدد کر رہی ہیں۔ سیلاب میں پھنسے ہوئے 1000 افراد کو گرم کھانا بھی فراہم کیا گیا ہے۔ جلمکسی اور گنداوا کے مرکزی علاقوں کو ملایا گیا ہے۔ پاسی پل کو ہر قسم کی ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے اور کوسٹل ہائی ویز سے رابطہ بحال کر دیا گیا ہے۔ جلمکسی میں 8 گھنٹے طویل امدادی کارروائیوں کے بعد وانگو کی پہاڑیوں میں پھنسے تمام ہندو خاندانوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ بی بی نانی پل اور پنجرا پل کے قریب N65 نیشنل ہائی وے پانی کی سطح بلند ہونے کی وجہ سے بند ہے۔ بی بی نانی پل کے قریب گیس کی مرکزی ترسیلی لائن کو نقصان پہنچا ہے۔ بارشوں اور پہاڑی ندی نالوں میں تغیانی سے کوئٹہ، جیکب آباد، گوادر، کراچی اور سبی کولو روڈز مختلف مقامات پر بند ہو گئی ہیں۔
بلوچستان حکومت نے سیلاب کی صورتحال کے باعث صوبے کے تمام ہسپتالوں میں ہنگامی حالت نافذ کر دی ہے۔ صحت کی پارلیمانی سیکرٹری ڈاکٹر ربابہ خان بلیدی نے صحت کے شعبے کے تمام متعلقہ افسروں کو انتظامیہ کے ساتھ قریبی تعاون کے لیے اپنی دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ جام کمال خان صوبے میں مانسون بارشوں کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کی خود نگرانی کر رہے ہیں۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے آج ضلع دادو کا دورہ کیا اور شدید بارش کے بعد امدادی کارروائیوں کا جائزہ لیا۔ تفصیل ریڈیو پاکستان حیدرآباد کے نمائندے جاوید سمیجو سے۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ سندھ کی حکومت حالیہ طوفانی بارشوں سے متاثرہ خاندانوں کی بحالی کے لیے اپنے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ وہ آج ضلع دادو میں نئی گاج کے دورے کے بعد اخباری نمائندوں سے بات کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آزمائش کی اس گھڑی میں پیپلز پارٹی کی حکومت عوام کو تنہا نہیں چھوڑے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ متاثرہ خاندانوں کو محفوظ مقام پر منتقل کر کے خوراک اور تمام ضروری سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں۔ ملک میں کورونا وائرس سے متاثرہ 2,60,000 سے زائد افراد صحت یاب ہو چکے ہیں، جو بہت حوصلہ افزا ہے۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے میں 634 افراد میں کورونا وائرس کی نشاندہی ہوئی ہے، جبکہ اس دوران وبا سے 8 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 1,98,00,000 سے زائد ہو گئی ہے، جبکہ وبا سے اب تک 7,30,000 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ دنیا بھر میں 1,27,00,000 سے زائد افراد صحت یاب ہوئے ہیں۔ ٹڈی دل کے حملوں کا خطرہ 61 اضلاع سے کم ہو کر صرف تھرپارکر اور بہاولپور کے اضلاع تک محدود رہ گیا ہے۔ ٹڈی دل پر قابو پانے کے قومی مرکز کے مطابق یہ کامیابی قومی تحفظ خوراک اور تحقیق کی وزارت زراعت کے صوبائی محکمہ اور پاک فوج کی ٹیموں کی ٹڈی دل کے حملوں کا مقابلہ کرنے میں انتھک کوششوں کے بعد حاصل ہوئی ہے۔ مرکز نے بتایا کہ گزشتہ 6 ماہ کے درمیان 11,03,870 ہیکٹر رقبے پر ٹڈی دل کے خلاف آپریشن کیے گئے۔ مرکز نے بتایا کہ جنوب مغربی ایشیا اور ایران سے اب ٹڈی دل کے حملوں میں کمی واقع ہوئی ہے، لیکن بھارت اور افریقہ سے اب بھی ٹڈی دل کے حملے کا خطرہ موجود ہے۔ جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ نے بہاولپور اور ملتان میں کام کا آغاز کر دیا ہے۔ تفصیل ریڈیو پاکستان کے بہاولپور کے نمائندے سجاد پرویز سے۔ جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ بہاولپور کے سرکٹ ہاؤس میں عارضی طور پر قائم کیا گیا ہے، جہاں ہفتے میں 3 دن ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب اپنے سرکاری فرائض سر انجام دیں گے، جبکہ ہفتے کے بقیہ 3 دن وہ ملتان میں اپنے فرائض انجام دیں گے۔ ادھر انتظامیہ نے بہاولپور میں جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کی تعمیر کے لیے چک نمبر 10 BC اور احمد تو شرقیہ روڈ پر سرکاری زرعی فارم تجویز کیا ہے، جس میں سے ایک جگہ کو حتمی قرار دے کر جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کی تعمیر کا آغاز بہت جلد ہو جائے گا۔ یہ دونوں مقامات تقریباً 200 ایکڑ اراضی پر مشتمل ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان بزدار نے پہلے ہی 4 ارب روپے کی خطی رقم اس مقصد کے لیے مختص کر دی ہے۔ سندھ کے گورنر عمران اسماعیل نے ہیسکو اور سیپکو پر زور دیا ہے کہ منتخب نمائندوں کی ان کے حلقوں کے مکینوں کو بجلی کی فراہمی کی شکایات کا ازالہ کریں۔ وہ آج کراچی میں ایک اجلاس کی صدارت کر رہے تھے، جس میں توانائی کے وفاقی وزیر عمر ایوب اور وزیر اعظم کے خصوصی معاون شہزادہ قاسم نے شرکت کی۔ گورنر نے دونوں کمپنیوں کی کارکردگی بہتر بنانے پر زور دیا۔ خیبر پختونخوا میں احساس پروگرام کے تحت گھر گھر جا کر کورونا وائرس کی وبا کے سماجی اور اقتصادی اثرات پر مشتمل اعداد و شمار اکٹھے کرنے کے لیے سروے کا آغاز کیا گیا ہے۔ یہ بات سماجی تحفظ اور غربت کے خاتمے کے بارے میں وزیر اعظم کی خصوصی معاون ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے آج ایک ٹویٹ میں بتائی۔ انہوں نے کہا کہ سروے کا آغاز مالاکنڈ اور کرک سے کیا گیا ہے اور کارکنوں کو اعلیٰ تربیت کاروں کے ذریعے 1 ہفتے کی تربیت دی گئی ہے۔ خصوصی معاون نے کہا کہ اعلیٰ تربیت کار اب 1,000 سپروائزرز اور شمار کنندگان کی تربیت کریں گے، جس کے بعد پورے صوبے میں سروے شروع کیا جائے گا۔ اس سروے سے حاصل کیے گئے اعداد و شمار کے ذریعے کورونا وائرس کی صورتحال کے تناظر میں احساس پروگرام کی مختلف سرگرمیوں میں مدد ملے گی۔ ہنزا میں پاک چین سرحد براستہ درہ خنجراب کل رات سے ٹریفک کے لیے بند کر دی جائے گی۔ سرحد کاشگر میں پھنسے ہوئے پاکستانی تاجروں کے چین کی اشیاء سے بھرے کنٹینرز کو خالی کرنے کی غرض سے 13 روز کے لیے کھولی گئی تھی۔ مزید تفصیل ریڈیو پاکستان گلگت کے نمائندے شیر محمد سے۔ سوچ میں تعینات قسم حکام کے مطابق اب تک 3 کنٹینر اور 1 گاڑی میں کورونا وائرس کے خلاف حکومت چین کی طرف سے امدادی اشیاء ہنزا پہنچا دی گئی ہیں۔ یاد رہے کہ پاکستان اور چین کے درمیان ہونے والے معاہدے کے تحت پاک چین سرحد ہر سال 1 دسمبر کو بند اور 1 اپریل کو تجارت و سیاحت کے لیے کھول دی جاتی ہے، مگر گزشتہ سال دسمبر میں کورونا وائرس وبا کے باعث سرحد بند کر دی گئی۔
नारायण बाबूसर शाहराह आज सुबह गाड़ियों की आमदोरफ्त के लिए खोल दी गई। ये शाहराह गुज़िश्ता रोज़ गढ़ीदास के इलाके में मिट्टी का तोदा गिरने से बंद हो गई थी। शाहराह कराकोरम भी ट्रैफिक की आमदोरफ्त के लिए बहाल कर दी गई है, जो कोहिस्तान में लोअर नाला के मुकाम पर मिट्टी का तोदा गिरने से बंद हो गई थी। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के नए मुंतखब सदर वॉल्कन बॉस्किर पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुँच गए। आला हुकाम ने इस्लामाबाद के हवाई अड्डे पर उनका इस्तकबाल किया। जनरल असम्बली के सदर वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के मुंतखब सदर और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी अक़वाम मुत्तहिदा के अहदाफ के 3 बुनियादी निकात अमन इस्तेहकाम, तरक्की और इंसानी हुकूक से मुतल्लिक़ उमूर पर तफसीली बातचीत करेंगे। वॉल्कन बॉस्किर का दौरा पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी अमन व सलामती को बरकरार रखने की कोशिशों, बिलखुसूस दुनिया भर में अक़वाम मुत्तहिदा के अमन दस्तों में शमूलियत के ज़रिए अक़वाम मुत्तहिदा की कोशिशों में नुमायाँ किरदार को उजागर करने का अहम मौका है। अक़वाम मुत्तहिदा ने नागासाकी पर अमरीकी फ़ौज के एटम बम हमले के 75 साल मुकम्मल होने के मौके पर एटमी हथियारों के खात्मे पर जोर दिया है। आलमी इदारे के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने नागासाकी पर एटमी बम हमलों के 75 साल मुकम्मल होने पर उनमें जिंदा बच जाने वाले अफराद को खिराज अक़ीदत पेश किया है, जिन्होंने दहाइयों पर मुहित अरसे के दौरान अपनी हालत इज़ार को तब्दील किया और एटमी असलहे की दौड़ के दौरान इंसानियत के लिए फतह और कामरानी की मिसाल साबित हुए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह ने नागासाकी को अज़्म हिम्मत, बहाली और मुफाहिमत की जिंदा मिसाल करार दिया। आलमी बरादरी को ये बात बावर कराते हुए कहा कि एटमी जंग कोई भी जीत नहीं सकता और ये हरगिज़ नहीं होनी चाहिए। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि एटमी हथियारों को फौरी तौर पर ख़त्म करने की ज़रूरत है। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने सीनियर हुर्रियत रहनुमा शेख अब्दुल अजीज़ की यौम शहादत के मौके पर मंगल को मुकम्मल हड़ताल की अपील की है। उन्हें 11 अगस्त 2008 को भारतीय फ़ौज ने उस वक्त शहीद कर दिया था जब वो जम्मू के हिंदू इंतहा पसंदों की तरफ से वादी कश्मीर की इक्तिसादी नाकाबंदी के खिलाफ श्रीनगर से कंट्रोल लाइन की तरफ एक जुलूस की क़यादत कर रहे थे। हुर्रियत रहनुमाओं बिलाल सिद्दीकी, शबीर अहमद डार और मोहम्मद इकबाल मीर ने अपने अलग अलग बयानात में शहीद शेख अब्दुल अजीज़ को शानदार खराज अकीदत पेश किया है। दूसरी जानिब गैर कानूनी तौर पर नज़रबंद मोहम्मद अशरफ सहराई की सरबराही में कायम तहरीक हुर्रियत जम्मू और कश्मीर ने कश्मीरियों की बका और शनाख्त को दरपेश चैलेंज का डट कर मुकाबला करने के अज़्म का इरादा किया है। तहरीक हुर्रियत ने श्रीनगर में एक बयान में पाकिस्तान की यौम आज़ादी 14 अगस्त को यौम तशक्कुर और भारत की यौम आज़ादी 15 अगस्त को यौम सियाह के तौर पर मनाने का ऐलान किया। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला पुंछ में आज भारतीय फौजियों ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में एक नौजवान को शहीद और 2 को ज़ख्मी कर दिया। नौजवान को ज़िले के इलाके मेंदर में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान शहीद किया गया। मकबूजा कश्मीर में कश्मीर बनेगा पाकिस्तान हर कश्मीरी मुसलमान का नारा बन चुका है। कश्मीर मीडिया सर्विस की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा कश्मीर के अवाम पाकिस्तानी अवाम की जानिब से कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाने के इक़दाम से खुश हैं। रिपोर्ट में वाज़ेह किया गया कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है के नारे सैयद अली गिलानी ने तैयार किए थे। बैरूत में ताकतवर बम धमाकों के बाद इमदाद की अपील के लिए आज आलमी रहनुमाओं का इजलास हो रहा है। इस ऑनलाइन इजलास का एहतमाम फ्रांस और अक़वाम मुत्तहिदा ने किया है। इस ऑनलाइन इजलास के इफ्तिताही बयान में फ्रांस के सदर इमानुएल मैख्वा ने आलमी क़ुव्वतों पर जोर दिया कि बैरूत में तबाहकुन बम धमाकों के बाद लबनान के अवाम की इमदाद की जाए, क्योंकि उनके मुल्क का मुस्तकबिल ख़तरे में है। भारत के सूबे केराला के ज़िला इदुक्की में मानसून बारिशों के बायस मिट्टी का बड़ा तोदा गिरने के वाक़े के बाद कम से कम 29 अफराद को बचा लिया गया है। रियासती हुकाम के मुताबिक ये हादसा गुज़िश्ता जुमे को पेश आया जब मानसून के बायस जनूब मगरबी भारत में चाय के पौधे लगाने वाले मजदूर मानसून की शदीद बारिशों की वजह से मिट्टी के तोदे के साथ सैलाबी पानी में बह गए थे। जनूबी कोरिया के मुख्तलिफ हिस्सों में शदीद बारिशों से बड़े पैमाने पर मिट्टी के तोदे गिरने के बायस कम से कम 30 अफराद हलाक और 12 लापता हो गए हैं। रेडियो पाकिस्तान आज रात 9:10 पर अपने कौमी नशरियाती राब्ते पर एक रेडियो ड्रामा नशर करेगा। रेडियो खबरनामा जारी है। वक्त है खेलों की खबरों का, आइए सुनते हैं। पीसीबी ने बैक टू क्रिकेट पॉलिसी के तहत बायो सिक्योर माहौल में डोमेस्टिक सीजन अगले माह शुरू करने का फैसला किया है। डायरेक्टर हाई परफॉर्मेंस सेनेटर नदीम खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मुकम्मल एहतियाती तदाबीर के साथ
पूरा सीज़न कराने की हिकमत अमली बनाई गई है। हमें खिलाड़ियों, मैच ऑफिशल्स और दूसरे लोगों के मुआशी मसाइल का एहसास है। डोमेस्टिक मैचेस अगर कम करते तो इससे खिलाड़ियों और दूसरे मुतल्लिक़ा लोगों की आमदन मुतासिर होती, इसलिए कोशिश की गई है कि तमाम मैचेस मुकम्मल हों। नदीम खान ने कहा कि हुकूमत की जानिब से स्पोर्ट्स सरगर्मियों की इजाज़त मिलने के बाद अब हमें अपने प्लान को अमली जामा पहनाने में मदद मिलेगी। बैक टू क्रिकेट SOPs तैयार कर लिए गए हैं। खिलाड़ियों, ऑफिशल्स, कोचेस और ग्राउंड स्टाफ समेत सबको इससे आगाह किया जाएगा। उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों समेत सब लोग हमारे लिए बहुत अहम हैं, उनकी सेहत हमें अजीज़ है। स्विंग के सुल्तान वसीम अकरम ने पहले टेस्ट मैच में इंग्लैंड के हाथों पाकिस्तान की 3 विकेटों से शिकस्त पर तबसरा करते हुए कहा है कि हार जीत खेल का हिस्सा है। वसीम अकरम ने कहा कि ये पाकिस्तानी टीम और मद्दाहों के लिए दुख का बायस है, ताहम हार जीत क्रिकेट का हिस्सा है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि पाकिस्तानी टीम रवां माह की 13 तारीख से शुरू होने वाले अगले टेस्ट मैच में बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा करेगी। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान अजहर अली ने कहा है कि मैनचेस्टर में पहले क्रिकेट टेस्ट के चौथे रोज़ मेज़बान इंग्लैंड की ड्रामाई जीत के बाद इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज़ अभी ख़त्म नहीं हुई। उन्होंने कहा कि मैच पर हमारी गिरफ्त मजबूत थी, ताहम क्रिस वोक्स और जॉस बटलर के 139 रन की शराकतदारी ने मैच का नक्शा ही तब्दील कर दिया। उन्होंने कहा कि ये शिकस्त पाकिस्तान के लिए मायूस कुन है, क्योंकि मैच के ज़्यादातर हिस्से पर पाकिस्तानी टीम हावी रही थी। मैनचेस्टर टेस्ट के बाद ICC ने नई टेस्ट रैंकिंग जारी कर दी है। ICC टेस्ट रैंकिंग के मुताबिक पाकिस्तान के बाबर आजम की 6ठी पोजीशन बरकरार है, जबकि सेंचुरी मेकर शान मसूद की रैंकिंग में बेहतरी हुई है और वो 19वें नंबर पर पहुंच गए हैं। ऑस्ट्रेलिया के स्टीव स्मिथ बदस्तूर पहले नंबर पर हैं। बॉलरों की दर्जाबंदी में मोहम्मद अब्बास 11वीं पोजीशन पाने में कामयाब हो चुके हैं, जबकि नई दर्जाबंदी के तहत क्यूमिंस इस फहरिस्त में टॉप पर हैं। नील वैगनर का दूसरा जबकि स्टुअर्ट ब्रॉड का तीसरा नंबर बरकरार है। लेग स्पिनर यासिर शाह रैंकिंग में 22वें नंबर पर आ गए हैं, जबकि फास्ट बॉलर शाहीन आफरीदी का 33वां नंबर है। और अब तिजारती खबरें। इक्तिसादी अमूर के वफाकी वज़ीर मखदूम खुसरो बख्तियार ने आज बरतानवी नशाद पाकिस्तानी ताजर और समाजी कारकुन आमिर सरफराज की दारुल उमरा के ताहियात रुकन की हैसियत से तकर्री पर उन्हें मुबारकबाद पेश की। वफाकी वज़ीर ने उनकी तकर्री को बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान सफारती, इक्तिसादी और तजारती ताल्लुकात में इजाफे के लिए खुशाइन करार दिया। उन्होंने कहा कि आमिर सरफराज ने आलमी बरादरी में पाकिस्तान का मुस्बत तशख़्ख़ुस उजागर करने में भी अहम किरदार अदा किया। आमिर अली सरफराज ने कहा कि उन्हें खुशी हुई कि ये ऐलान ईद उल अज़हा के मुबारक दिन के मौके पर किया गया। दियामर पन बिजली मनसूबा मुल्क में पानी ज़ख़ीरा करने का सबसे बड़ा मनसूबा है, जो पाकिस्तान को तरक्की की नई बुलंदियों पर ले जाएगा। रोज़गार के मौके पैदा करने वाला ये मनसूबा खुश्क साली और सेम की रोकथाम और इलाकाई हाइड्रोलॉजिकल माहौल को बेहतर बनाने के लिए साजगार है। दियामर भाषा पन बिजली मनसूबे की तामीर से मुकामी इक्तिसादी तरक्की को फ़रोग़ हासिल होगा और लोगों का मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा। इस मनसूबे से शुमाली पाकिस्तान में सियाहत की तरक्की को भी फ़रोग़ मिलेगा और ये पाकिस्तान के शुमाली इलाकों को तरक्की की राह पर गामज़न करेगा। वर्ल्ड बैंक में पाकिस्तान के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के ओहदे पर तकर्रुर के लिए वफाकी हुकूमत ने इब्तदाई तौर पर 4 नाम मुंतखब कर लिए हैं। ज़राए ने बताया कि वजारत इक़्तिसादी अमूर चारों अशख़ास में से वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के ओहदे पर तकर्रुरी के लिए क़वायद ज़वाबित नरम करने की समरी वज़ीर आज़म को इरसाल की है। वाज़ेह रहे कि वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का ओहदा इंतहाई आला और बावकार समझा जाता है और इस ओहदे पर तकर्रुरी खुशकिस्मती ख्याल की जाती है। इसीलिए माजी में वज़ीर आज़म के करीब समझे जाने वाले लोग ये ओहदा हासिल करने के लिए लॉबिंग करते रहे। बैनुल-अक़वामी मंडी में सनती मुसाबकत के लिए खुसूसी कोरोना वायरस की आलमी वबा के दौरान मईशत की मखसूस सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए बरामद कुनंदगान के लिए मुराआती स्कीमें ज़रूरी हैं। ईवान सनअत व तिजारत सियालकोट के सदर मोहम्मद अशरफ मलिक ने जोर दिया कि कोरोना वायरस की आलमी वबा ने हिफाजती सामान की तैयारी और बरामद समेत बरामद कुनंदगान के लिए तिजारत की नई राहें खोल दी हैं। मुल्क में खिदमात के शोबे में होने वाले तिजारती खसारे में माली साल 2019-20 के दौरान गुज़िश्ता माली साल के इसी अरसे के मुकाबले में 42.96% की नुमायां कमी हुई है। ऐसे कुछ खबरें।
لوک ورثہ نے آج اعلان کیا کہ اس کے دونوں میوزیم ہفتے میں 6 روز عوام کے لیے کھلے رہیں گے۔ سرکاری اعلامیے کے مطابق ورثہ میوزیم اور پاکستان مونومنٹ میوزیم رواں ماہ کی 11 تاریخ بروز منگل تا اتوار صبح 10 بجے سے رات 8 بجے تک موسم گرما کے معمول کے اوقات کار کے مطابق کھلیں گے۔ لوک ورثہ اپنا سالانہ میلہ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے جاری کردہ ضابطہ کار کے مطابق منعقد کرے گا۔ لوک ورثہ کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر طلحہ علی خان نے کہا کہ اس میلے اور ایسے دیگر ایونٹس کا انعقاد ادارے کے بنیادی ایجنڈے میں شامل ہے، لہٰذا ہم سماجی فاصلے اور ضابطہ کار کے تحت جلد از جلد لوک میلے کے انعقاد کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ کنٹمپرری آرٹ اسٹوڈیو کل ایک آن لائن مقابلہ خطاطی کا انعقاد کرے گا جس کا عنوان ہے خط کوفی میں خطاطی۔ قومی زبان کے فروغ کا ادارہ 3 روزہ آن لائن بین الاقوامی اردو کانفرنس کا اہتمام کرے گا جو رواں ماہ کی 12 تاریخ سے شروع ہوگی۔ اور اب کچھ خبریں سائنس کی دنیا سے۔ ایک جدید تحقیق کے مطابق مناسب حد تک وٹامن ڈی کے استعمال سے ہر قسم کے سرطان خصوصاً جگر کے سرطان کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ وٹامن ڈی سورج کی روشنی کے جلد سے تعامل کے نتیجے میں بنتا ہے۔ یہ وٹامن جسم میں کیلشیم کی مقدار برقرار رکھنے اور ہڈیوں، دانتوں اور پٹھوں کی صحت کے لیے اہم ہے۔ ہڈیوں کے حوالے سے وٹامن ڈی کی اہمیت سے سبھی واقف ہیں، مگر سرطان سمیت دیگر دائمی امراض کے لیے بھی اس کے فائدہ مند ہونے کے ثبوت مل رہے ہیں۔ یورپ اور امریکہ میں لوگ واک اور جاگنگ کے بڑے شوقین ہوتے ہیں۔ اگر ورزش کسی ساتھی یا دوست کے ساتھ کی جائے تو اس سے ایک جانب تو جاگنگ میں دلچسپی بڑھتی ہے اور ورزش کی تحریک پیدا ہوتی ہے، لیکن اب آپ کو بار بار کسی دوست کو بلانے کی ضرورت نہیں، بس ایک اینک لگائیں تو میدان میں آپ کا ساتھ دینے والا دوست نمودار ہو جائے گا۔ اس ایجاد کا فائدہ یہ ہے کہ انسان دوڑتے ہوئے جلدی نہیں اکتاتا اور دوڑنے والا اپنی صلاحیت میں بھی اضافہ کرتا رہتا ہے۔ اس اینک اور نظام کو گوسٹ اسپیسر کا نام دیا گیا ہے۔ امریکہ اور دنیا کے کئی دیگر ممالک میں دماغی صحت برقرار رکھنے اور اسے بہتر بنانے کے لیے فوڈ سپلیمنٹس استعمال کرنے کے رجحان میں اضافہ ہو گیا ہے۔ ایک حالیہ تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ 50 سال سے زائد عمر کے 1/4 افراد دماغی صحت کے لیے فوڈ سپلیمنٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ تحقیق میں کہا گیا ہے کہ ان سپلیمنٹس کے نتائج اتنے زیادہ مثبت نہیں رہے جتنا سمجھا جا رہا تھا اور ان سے محض اخراجات میں اربوں ڈالر کا اضافہ ہوا ہے۔ اور اب ملک میں موسم کی کیا صورتحال رہی، آئیے سنتے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں صوبہ سندھ، بلوچستان، کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا، پنجاب کے اضلاع اور اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کشمیر، اسلام آباد، بالائی اور وسطی پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان کے اضلاع، سندھ اور بلوچستان کی ساحلی پٹی میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران اسلام آباد، کشمیر، بالائی پنجاب اور بالائی خیبر پختونخوا کے بعض اضلاع میں موسلادھار بارش کا بھی امکان ہے۔ آج سب سے زیادہ گرمی ڈیرہ اسماعیل خان میں پڑی، جہاں کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ملک کے مختلف حصوں میں آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت یہ رہے: اسلام آباد 28 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور مظفر آباد 36، کراچی اور گلگت 33، پشاور 39، کوئٹہ 34 اور مری 24 ڈگری سینٹی گریڈ۔ مقبوضہ کشمیر کے مختلف حصوں میں آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت یہ رہے: سری نگر 30 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 34، پلوامہ 30، اننت ناگ 27، شوپیاں 25 اور بارہمولہ 26 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اور خبرنامہ ختم کرنے سے پہلے اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے آج اسلام آباد میں ملک کی سب سے بڑی شجرکاری مہم کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عوام پر زور دیا کہ وہ پاکستان کو صاف اور سرسبز بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ افغان لویا جرگہ کی 400 طالبان قیدیوں کو رہا کرنے کی تجویز کا خیر مقدم کرتے ہوئے پاکستان نے کہا ہے کہ اس نے افغانوں کے زیر قیادت امن اور مفاہمت کے عمل کی مسلسل حمایت کی ہے۔ پناہ گزینوں کے بارے میں اقوام متحدہ کے ادارے نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا سے افغان پناہ گزینوں کی رضاکارانہ وطن واپسی کل سے شروع ہوگی۔ پاک فوج بحریہ کی ٹیمیں دادو اور جھلمگسی میں سیلاب میں پھنسے ہوئے لوگوں کو بچانے کے لیے سول انتظامیہ کی مدد کر رہی ہے۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے عادل افتخار، سپروائزر شعبہ اردو منصور الرشید، مدیر ہوم ڈیسک مقصود الرحمان خٹک، مدیر فارن ڈیسک ماجد علی محمود، مدیر کھیل، تجارت، سائنس اور فن کی خبریں سنیرا خالد، کوارڈینیشن ایڈیٹر خالد محمود ایاز۔
مدیر اعلیٰ محمد بشیر بنگش، نگران اعلیٰ عبدالحادی معیار۔ پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تحریروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی رئیسہ قاسمی اور مجاہد خان کو ریڈیو خبرنامے سے اپنی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔